वो सुनसान पहलियाँ थी, उधर देखा कि बच्ची के मेरे बच्ची के कपड़े उतारे हुए थे। 7 महीने गोद पे शलवार उतार के बच्ची के ऊपर बिठाया। मैंने पकड़ने की कोशिश की और वो भाग गया। इनकी 10 साल की बच्ची है, स्कूल जाती है वो बच्ची, और मोहल्ले का दुकानदार है, 66 साल का बाबा है, कब्रिस्तान में जाकर उस बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाता रहा, कभी पैलियों में लेके जाता रहा और बच्ची को डराता रहा, तुम्हारा बाप नहीं है तो तुम्हारी माँ को मैं जान से मार दूंगा। 15 पे कॉल की, कोई पुलिस वाला नहीं पहुंचा, तो फिर मैंने अपनी बच्ची को साथ लिया और मैंने थाने चली गई। उस आदमी का मैं पहले भी पता था कि वो ऐसा अपनी बहू के साथ भी कर चुका है। आए दिन सामने केसेस आते हैं कि किस तरह लोग जो हैं या बुजुर्ग जो हैं या बिजनेसमैन जो हैं बच्चियों को ट्रैप करते हैं। पिछले दिनों एक केस आया था जिसमें जो मालिक मकान थे वो घर जो किराएदार बच्ची थी उसको ट्रैप कर रहे थे, फिर जिन्होंने घर में बच्चियां मुलाजमा रखी होती हैं उनको ट्रैप किया जाता है। अब इनकी 10 साल की बच्ची है, स्कूल जाती है वो बच्ची, और मोहल्ले का दुकानदार है, 66 साल का बाबा है, और बेशर्मी की बगैरती की इंतहा है कि उस बच्ची को 10 साल की बच्ची को ट्रैप करने की कोशिश करता रहा। एक बार कब्रिस्तान ले गया जहां पर इंसान ने मरने के बाद जाना है, उस कब्रिस्तान में जाकर उस बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाता रहा, कभी पैलियों में लेके जाता रहा और बच्ची को डराता रहा कि अगर तुमने घर में किसी को बताया तो तुम्हारा तो कोई सहारा नहीं है, तुम्हारा बाप नहीं है तो तुम्हारी माँ को मैं जान से मार दूंगा। बच्ची डर के मारे, खौफ के मारे माँ को नहीं बताती थी। वालिदा मौजूद है, वालिदा को इस तह तक पहुंची कैसे, इनकी जुबानी जानता हूं। क्या नाम है बच्ची का आपकी? जी सबिया। ये कौन है? ये जो 66 साल का बुजुर्ग है, बाबा है, मोहल्लेदार है कि रिश्तेदार है? जी मोहल्लेदार। कहानी क्या थी? बच्ची को ट्रैप कैसे करता रहा ये? जी मेरा मियाँ फोत हुए 30 साल हो गया। मैं घरों में काम करती हूँ, फैक्ट्री में खाना लेने जाती हूँ। खाना लेके जब घर आई हूँ तो बच्ची घर में मौजूद नहीं थी। मैंने ढूंढने की कोशिश की कि मेरी बच्ची कहाँ है। बेटे ने बताया कि वो घर में नहीं है, वो चीज़ लेने गई है। मैं जब घर में ढूंढने बाहर निकली हूँ तो बच्ची उधर नहीं है शॉप पे। तो उधर आप बाजी ने कहा कि इधर को जा रही है। मैंने कहा शायद वो अपनी पुप्पो के घर गई, उधर इनकी पुप्पो का घर है, उनके घर में नहीं है। मेरे दिल में बस अल्लाह ताला ने पता नहीं कैसे मेरी आंखों से पर्दा हटाने के लिए मुझे वो सीधा रास्ता इस तरफ ले जाना मजबूर कर, मैंने उधर को जाना शुरू कर दिया। मैंने कहा शायद इस तरफ कहीं चली ना गई हो। तो मेरे जल्दी गई जाके वो सुनसान पहलियाँ थी, उधर देखा कि बच्ची के मेरे बच्ची के कपड़े उतारे हुए थे। 7 महीने गोद पे शलवार उतार के बच्ची के ऊपर बिठाया। ये रजील इंसान है कौन? ये शादीशुदा बच्चे भी हैं ना इसके? तो बच्चे भी है, मल्लेदार हमारा। इससे पहले आपको कभी पता नहीं लगा, आपके कभी इल्म में नहीं आया कि ये बच्ची पर इस तरह गंदी नजर रखे हुए है? नहीं जी मुझे नहीं पता था। मैं बच्ची को डराता रहा कि तुम्हारा बाप नहीं है, अगर तुमने अपनी माँ को बताया तो मैं तुम्हें भी मार दूंगी और तुम्हारी मामा को भी मार दूंगा। फिर आप बाप और माँ के बगैर जीना। गलियों में आप मेरी बात मान लो, मेरे से दोस्ती कर लो। मुझे नहीं पता बच्ची किस तरह की बातों में मेरे को आपने वहाँ पे बरहन हालत में देखा तो ये आपको देख के भाग गया था? जी मैंने पकड़ने की कोशिश की और वो भाग गया। फिर मैंने उसको तो नहीं पकड़ सकी, लेकिन मैंने अपनी बच्ची को समेटा और घर लेके आई। घर आकर मैंने 15 पे कॉल की, कोई पुलिस वाला नहीं पहुंचा, तो फिर मैंने अपनी बच्ची को साथ लिया और मैंने थाने चली गई। चौकी जाके मैंने दरख्वास्त लिखवाई है। तो वो कहने लगा जी आप बीबी आप घर जाए, घर जाके अब जलसा ख़त्म हो जाता तो फिर मैं आते हैं हम। तो मैंने कहा भाई मेरे साथ चले, वो इधर ही है। तो उसके बाद पता नहीं वो पहुँचे या क्या नहीं, घंटे बाद आए, आकर देखा तो बंदा अंदर ही था, लेकिन उन्होंने नहीं पकड़ा। बच्ची ने आके घर बताया कि इससे पहले भी बच्ची को कई बार वर्गला के लेके जा चुके? जी मुझे बच्ची ने बताया। जब मैं दरख्वास्त लिखवा के आई फिर मैंने अपनी बच्ची से पूछा बड़े प्यार से, आराम से, कि बेटा ये
کیا کیسے تم اس کی باتوں میں آئی ہو؟ اس آدمی کا میں پہلے بھی پتا تھا کہ وہ ایسا اپنی بہو کے ساتھ بھی کر چکا ہے، اپنے محلے میں 1-2 دفعہ کر چکا ہے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ میرے گھر کو بھی ڈسنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے۔ میں نے پھر بچی سے پوچھنے کی کوشش کی، بچی نے میں نے بڑے پیار سے پوچھا، تو بس اسے بتایا کہ ماما مجھے اس طرح ڈراتا رہا، دھمکاتا رہا، میں ڈر گئی کہ آپ کو کچھ ہو جاتا ہے، گیا تو ہمارا تو باپ بھی نہیں ہے۔ میں اس کی چیز مجھے دلاتا رہا، کبھی 20 کی کبھی 30 روپے کی۔ میں چلی گئی، 4-5 دن بعد گزر گئے، لیکن انہوں نے بندہ نہیں پکڑا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے میرے اوپر بھی پرچہ کروا دیا۔ 3:30 بجے آئے، میرے گھر میں باہر فائرنگ کرتے رہے۔ آپ کے اوپر ایف آئی آر ہے؟ جی، کس چیز کی ایف آئی آر آپ کے اوپر؟ یہ کہ 3:30 بجے میرے گھر کے باہر فائرنگ کرتے رہے، مجھے مارنے کے لیے آئے ہیں کہ آپ نے ہمارے باپ کے ایف آئی آر کٹوائی ہے۔ تو میں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، ان کے ہاتھ میں یہ وہ پٹرول تھا جو انہوں نے میرے اوپر چھڑکنا چاہا، میں نے ادھر پھینک دیا۔ ان کے باہر فریج پڑی ہوئی تھی، ادھر آگ لگی۔ انہوں نے کہا جی یہ ہمارے باہر فریج ہمارے گھر کو جلانے آئی ہے۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میرے اوپر جو گزر رہی تھی اس وقت میرا خدا جانتا۔ انہوں نے میرے تفتیش نے ان سے پیسے لے کے مجھے گنہگار ڈرا دیا اور میرے اوپر ایف آئی آر کروا دی۔ اب وہ اس کا بیٹا مجھے مارنے کی دھمکیاں دیتا ہے، کبھی پستول دکھاتا ہے، کبھی گالیاں دیتا ہے، کبھی کہتا میں تجھے چھوڑ نہیں۔ 2-4 گنڈے میں باہر نکلنا مشکل ہے۔ یہ پنجاب پولیس کا اصل چہرہ ہے۔ پھر جب ہم لوگ بولتے ہیں نا تو پھر اوپر تک مرچیں لگتی ہیں، مجبوراً بولنا پڑتا ہے۔ بھائی جان کیا قصور ہے؟ اس کی بیٹی کے ساتھ زیادتی کی گئی، اس کی بیٹی کے ساتھ کیا حرکات کی گئی، وہ ماں سے وہ چیز نہیں سنبھلی جا رہی، تسی ہوتے ایف آئی آر دیتی ہے۔ اوپر سے اب پیسوں کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، بی بی تو اپنا کیس اگے لے کے جانا ہے تو 20,000 روپیہ دے، 50,000 روپیہ دے اور ڈوب کے مر جاؤ، پھر وردیاں اتار کے پھینک دو، حرام خوری ویسے ہی کرو۔ شرم کا مقام ہے، یقین مانے سچ میں غصہ آتا ہے کہ ایسے بدبخت اور ایسے رذیل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس کرسیوں پر، جن کو حفاظت کی بجائے جنہوں نے عوام کو بدنام کر کے رکھ دیا ہے، ذلیل کر رہے ہیں۔ اب کیا کہہ رہے ہیں پولیس والے، کیا کہہ رہے ہیں؟ پیسے آپ سے مانگ رہے ہیں؟ جی تفتیشی نے مجھے کہا کہ بی بی آپ آ جاتی ہو میرے سامنے۔ جب میں اسے کہتی تھی نا کہ بھائی میرے ساتھ چلو اس بندے کو پکڑو، تو مجھے کہتے تھا کہ چلو بی بی میں آتا ہوں۔ ان کو فون کر کے بتا دیتا تھا کہ میں آ رہا ہوں، باہر سے تالا لگا دو۔ وہ تالا لگا کے اوپر چلے جاتے تھے چھت پہ، جب یہ باہر نکلتا وہ تالا کھول لیتے تھے۔ تو میں نے جب جا کے کہا بھائی، تو میرے سامنے کہتا جی بی بی آئی ہے ادھر، دھرنا لگا کے بیٹھ گئی ہے تو اپنا بندہ پیش کرو، کہ ان کو طلاع دینے لگ جاتے تھے۔ میرے سامنے ان سے پیسے لیے۔ کل میں ڈی ایس پی کے دفتر گئی ہوں، وہاں 8-10 گنڈے تفتیشی ساتھ ہے، ان کے بالکل ساتھ ہے، تو وہ میرے پیچھے لگا دیا انہوں نے۔ وہاں مجھے گالی گلوچ میرے پیچھے لگ گیا، میں نے بڑی مشکل سے اپنی جان بچائی۔ اور نصیب ہے وہ شخص جو اس ملک میں غریب پیدا ہوتا ہے، جس کا اثر و رسوخ نہیں ہے۔ یقین مانے وہ اس معاشرے میں رہنے کے قابل نہیں ہے، نہ اسے رہنا چاہیے۔ پھر لوگ خودکشیاں کرتے ہیں، مجبوراً کرتے ہیں۔ بھائی جان جب انصاف نہیں ملتا، ایک تو پہلے ہی آپ کے ساتھ جو معاملات پیش آتے ہیں آپ لوگ انہیں بھگتتے رہتے ہیں، اس کے بعد پتہ لگتا ہے جی کہانی نیا رخ لے گئی ہے۔ پریشانیوں میں بندہ یہاں پہ زندگی گزارتا ہے، اعتماد کس پر کرے؟ آ جا کے یہی ہوتا ہے نا کہ بھائی ہمارے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے تو ہم لوگوں نے قانون کے پاس جانا ہے، ہم لوگوں نے عدالتوں میں جانا ہے۔ وہ عوام کے ساتھ یہ کریں گے تو عوام کرے گی کیا؟ اب آپ کے سامنے حالت ہے کہ ان کی 10 سال کی بچی کے ساتھ زیادتی کرتا رہا وہ بزرگ، 66 سال کا بابا ہے، شادی شدہ ہے، بچے ہیں، لیکن ہوس کی انتہا، یعنی ہوس نہیں ختم ہوئی، انسان کے ہلانے کے قابل نہیں ہے۔ بی بی نے پیٹرول سوٹے سے ایسے بندوں کو زندہ جلا دینا چاہیے۔ چونک چوراہے میں لٹکاؤ گے تو آئندہ کے بعد یہ جرم رکیں گے۔ معاملات ہوتے کیا ہیں، پیسے دیے جاتے ہیں، بندہ باہر آ جاتا ہے۔ اللہ حافظ ہے اس ملک کا۔